खान साहब जो है वो जलसे के हवाले से भरपूर तरीके से उन्होंने पैगाम दिया है, पूरी कौम को दिया है। उन्होंने कहा है कि आवाम जो है निकले, इस जमहूरियत की खातिर निकले, मुल्क के अंदर जिस वक्त सूरत हाल है अदलिया की आज़ादी के लिए निकले। मौलाना साहब के हवाले से बड़े अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए और उनके इस अमल को जो उन्होंने जमहूरियत के लिए किया है, जो आइन की बालादस्ती के लिए किया है, उसको सराहा है। तो जो भी खबरें चला रहे हैं कि खान साहब बड़ा कोई नाखुश थे, नहीं, बिल्कुल नहीं। उन्होंने हट कर भी मुझसे भी बात की। उन्होंने कहा कि देखें, जो बंदा भी इस वक्त कानून के साथ खड़ा होगा, मुल्क के साथ खड़ा होगा, जमहूरियत के साथ खड़ा होगा। देखिए, आज खान साहब से मुलाकात थी और अंदर गए तो खान साहब एक जगह पर कोने में बैठे हुए थे, यानी कि एक साइड पर थे और उसमें 5-6 लोग सारे साथ थे। शुएब शाहीन साहब थे, बैसर गौर साहब थे, इंतज़ार पंजोता था और दीगर हमारे दोस्त थे, वहाँ पर बैठे हुए थे, बातचीत कर रहे थे। तो जब मैं गया तो मैं करीब गया तो खान साहब ने, मैंने सलाम दिया तो खान साहब ने कहा नहीं पहुंच गया। मैंने कहा जी पहुंच गया, क्योंकि उससे पहले खान साहब बारह जो है वो बुला चुके थे कि उसको बुलाओ, उसको अंदर ले आओ, क्यों रोका हुआ है। फिर बीबी साहबा से इसी तरह सलाम दुआ हुआ, ये खान साहब की बहनें भी मौजूद थी, सलाम दुआ हुआ। खान साहब के हौसले हिम्मत हमेशा बुलंद होती है। देखें, यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से ये चाहते थे तरमीम लेकर और सारा कुछ करके, और खान साहब का मिलिट्री ट्रायल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने के हवाले से बातें, तो ये सारी की जा रही थी। लेकिन इमरान खान से जब मिले हैं तो हम बता रहे थे कि ये चाहते थे, तो खान साहब मुस्कुरा रहे थे। खान साहब की बॉडी लैंग्वेज जो है या उनकी जो हिम्मत है ना, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और हम हैरान हो रहे होते हैं कि इतना बाहर प्रेशर और इतना लोग, क्योंकि देखिए हम तो जाकर उस वक्त बता रहे थे, उन्हें उससे पहले नहीं पता था कि बाहर क्या हो रहा है। तो जब एक बंदा फौरन सुनता है, तो हम बाहर बैठे हुए थे, तरमीम देखते थे कि ये लेकर आ रहे हैं, तो परेशान होता है बंदा। खान साहब तो परेशान, उन्होंने कहा कि देखें ये जितनी चीजें कर रहे हैं ना, ये खुद को एक्सपोज हो रहे हैं और ये कौम जो है, ये आवाम जो है, ये नहीं करने देगी। इसी वजह से आपने देख लिया कि ये सारी चीज जो लेकर आना चाहते थे, अगवा करके वो लोगों ने उसको भरपूर तरीके से, खान साहब माशाल्लाह फिजिकली ठीक थे और जबरदस्त लग रहे थे, ट्राउजर शर्ट में थे और हमेशा की तरह हमें तो जब भी मिलते हैं पहले से ज़्यादा प्यारे लगते। साहब ने मौलाना साहब के हवाले से बड़े अच्छे अल्फाज इस्तेमाल किए और उनके इस अमल को जो उन्होंने जमहूरियत के लिए किया है, जो आइन की बालादस्ती के लिए किया है, उसको सराहा है। तो जो भी खबरें चला रहे हैं कि खान साहब बड़ा कोई नाखुश थे, नहीं, बिल्कुल नहीं। उन्होंने हट कर भी मुझसे भी बात की। उन्होंने कहा कि देखें, जो बंदा भी इस वक्त कानून के साथ खड़ा होगा, मुल्क के साथ खड़ा होगा, जमहूरियत के साथ खड़ा होगा, तो लोग सराहेंगे। जो बंदा खिलाफ जाएगा, चाहे वो जज होगा, चाहे वो कोई सियासतदान होगा या कोई आम आदमी होगा, कोई भी होगा, तो वो डेफिनेटली उसको लोग पसंद नहीं करेंगे। और ये सोशल मीडिया की आवाज़ है। सोशल मीडिया के ऊपर लोग जो हैं वो कोई ये नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बल्कि आवाज़ मीडिया की, और आवाम राय रखती है, आवाम में शऊर है, तो आवाम जो है इस चीज़ के ऊपर रद्द अमल देती है। तो लिहाजा उन्होंने उसके अमल को सराहा है, ऐसी कोई बात। अच्छा, ये भी इस वक्त कोट हो रहा है सोशल मीडिया पर कि खान साहब को जब मौलाना के हवाले से बताया गया तो खान साहब कुछ देर खामोश रहे, वहाँ पर कुछ चहलकदमी की, उसके बाद दोबारा से उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने ये बातें कही। तो इस पर क्या? देखिए, बात यह है ना कि मेरे दोस्त बड़े काबिल एहतराम है, लेकिन आपको पता ही है कि कभी खान साहब अगर कहें कि 9 मई के हवाले से CCTV फुटेज लेकर आएँ, और अगर हम कसूरवार, क्योंकि बार बार कहा जा रहा था कि आपके लोग हैं, अगर कसूरवार हैं तो फिर हम उसके ऊपर अपना जो है वो कहेंगे कि हम माजरत भी करते हैं, तो उसको कहा गया कि गैर मशरूत माफ़ी मांग लीजिए। तो इस तरह की चीज़ें ओवरऑल खान साहब का बयान देखिए कि उन्होंने बयान क्या दिया। तो उन्होंने कहा कि जो भी जमहूरियत के साथ खड़ा होगा डेफिनेटली लोग उसे सराहेंगे। तो इसके अलावा खान साहब ने क्या बातें की आज? देखिए, खान साहब के साथ आज जलसे के हवाले से भी बात हुई है। खान साहब के सामने हमने जितना ये सारा किया गया, रात दिन कभी बिलावल चक्कर लगा रहा था, कभी कोई इसके बयानात, और रात को जो क्लैरिफिकेशन दे रहा था मुख्तलिफ मीडिया चैनल्स के ऊपर आकर बिलावल, तो उसके हवाले से खान साहब ने कहा वो क्या कह रहा है। हमने कहा कि उसने क्या कहना है, वो तो बेचारा ही से निकलते ही नहीं है बाहर। तो बात यह है कि खान साहब जो है वो जलसे के हवाले से भरपूर तरीके से उन्होंने पैगाम दिया है, पूरी कौम को दिया है। उन्होंने कहा है कि आवाम जो है निकले, इस जमहूरियत की खातिर निकले, मुल्क के अंदर जिस वक्त सूरत हाल है अदलिया की आज़ादी के लिए निकले, हकीकी आज़ादी के लिए निकले। और इंशाअल्लाह ताला जलसा हर सूरत हम 21 तारीख को करेंगे। कुछ लोग गलत खबरें फैला रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा नहीं करेगी या उनका प्लान जो है मुलतवी हो गया। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। तहरीक इंसाफ 21 को जलसा कर रही है। हमारी तमाम तंजीमें एक्टिव हो चुकी हैं। रात भी हमारी जो मीटिंग थी जलसा कमेटी की, वो रात को हुई है, उसका मैं मेंबर हूँ, और उसके अंदर पूरी प्लानिंग बनाई गई है। पूरे हमारे जितने भी सदूर हैं मुख्तलिफ सूबों के, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, KPK और AGK, और उसके अलावा GB से जहाँ जहाँ से हमारे लोग हैं, तमाम लोगों की पार्टिसिपेशन के हवाले से कि कैसे तमाम लोगों ने पहुँचना है, वो इंशाल्लाह पहुँचेंगे। और खान साहब को भी आगाह किया कि तमाम एक्टिविटीज़ जारी हैं। अगर कोई रास्ते में रुकावट डालने की कोशिश करेगा या कोई ये समझेगा कि हम रोकेंगे, कोई चैलेंज करेगा, तो डेफिनेटली अमल उसके ऊपर होगा कि ये सारा बार उसके ऊपर आएगा, उसका कसूर होगा, हमारा कसूर नहीं होगा। क्योंकि हम आईन पाकिस्तान हमें आर्टिकल 16 के तहत इख्तियार देता है कि हम जलसा कर सकते हैं, संभल हो सकते हैं, लिहाजा हम अपना इख्तियार इस्तेमाल करेंगे। सर, आप कह रहे हैं आईन पाकिस्तान इजाज़त देता है, आईन पाकिस्तान तो और भी बहुत सारी चीज़ों की इजाज़त देता है जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर नहीं हो रही, जैसा कि आपका फार्म 45 और फार्म 47 का रोला, इसके अलावा बहुत सारे रोले हैं, जैली पर्चे हो रहे हैं। क्या इन चीज़ों की इजाज़त देता है आइन?
بالکل اجازت نہیں دیتا، اور یہی صورتحال ہے. اسی وجہ سے آج ہم جنگ لڑ رہے ہیں، قانون کی بالادستی کی جنگ لڑ رہے ہیں. اور جہاں تک بات ہے، خان صاحب نے کہا کہ اس وقت 4 امپائرز کو ساتھ ملا کر جس طرح سے 8 فروری کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا، جس طرح جو ہے وہ 9 مئی کا ایک ہمارے اوپر بیانیہ بنایا گیا، تو انہوں نے کہا اسی کو چھپانے کے لیے اب 3 کی ایکسٹینشن دی جا رہی ہے، اور یہ ترمیم لا کر یہ چاہتے ہیں کہ ملک جو ہے، جو اس کے اندر جو ڈاکہ ڈالا گیا یا 9 مئی والا سارا قصہ ہے وہ نہ کھلے، وہ چوری نہ کھلے. تو اس وجہ سے یہ سارا کیا جا رہا ہے، لیکن ہم اپنے موقع پر قائم ہیں. سر آئین مبارک زیب کے حوالے سے ہاں ہوئی ہے. ہم مبارک زیب کے حوالے سے بات کی ہے. میں نے ان سے کہا ہے کہ مبارک زیب کچھ انہوں نے اس طرح سے وہ کہا کہ میری خان صاحب سے ملاقات کروائیے اور یہ وہ، تو خان صاحب نے کہا ٹھیک ہے میں اسے کل بلا لیتا ہوں. کل انہوں نے بلا لی ہے خان صاحب نے، اور کل خان صاحب کو ملنے کے لیے وہ ڈیالہ جیل جائے گا. میں نے ٹویٹ بھی کر دیا، اسے بتا بھی دیا جائے گا. کل مبارک زیب کی خان صاحب سے ملاقات ہوگی، اور پھر ملاقات کا صاحب کو بتایا کہ انہوں نے یہ ڈیمانڈز کی تھی. ترامیم آئین آنے سے پہلے کہا تھا کہ بھئی اگر یہ ڈیمانڈ نہیں مانیں گے تو پھر میں اپنا فیصلہ ہم خود کریں گے اپنے قوم. دیکھیے ان کے جو خدشات تھے وہ ہم نے بتایا کہ یہ خدشات تھے، لیکن خان صاحب نے جب سنا تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ اسے بلائیں. خان صاحب حیرت میں تو مبتلا ہوئے ہوں گے جب انہوں نے مولانا صاحب کا سنا ہوگا کہ آئین کے لیے مولانا صاحب کا یہ جو رول انہوں نے پلے کیا ہے، اس حوالے سے کوئی بات کی؟ نہیں، حیرت کی بات نہیں تھی. خان صاحب کیونکہ اس سے پہلے بھی کہہ چکے تھے کہ مولانا جو ہیں یا اس کے علاوہ جتنی پارٹیاں جو قانون اور آئین کی بالادستی کی بات کرتی ہیں، ہم ان کے ساتھ بالکل ان کے ساتھ الائنس کریں گے، وہ ساتھ میں لائیں گے، مل کے چلیں گے. اور وہی وجہ آپ نے دیکھی بھی کہ ہمارا الائنس بنا ہوا ہے 5-6 جماعتیں پہلے آلریڈی ہیں، اور اس میں مولانا صاحب کے ساتھ بھی بات چیت کا خان صاحب نے خود کہا ہوتا. تو خان صاحب کے لیے نئی بات نہیں تھی، کیونکہ ان کے بیانات فارم 47 کے حوالے سے پہلے بھی چلتے رہتے ہیں اور خان صاحب تک پہنچتے رہتے ہیں. ان کا موقف کیا ہے، وہ اس حکومت کو نہیں مانتے. تو ہمارا بھی یہی موقف، ہم بھی نہیں مانتے کیونکہ یہ ناجائز ہے. لہٰذا ان کے لیے کوئی ایسی نئی بات نہیں تھی، لیکن ہاں یہ ضرور تھا کہ جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں تو اس چیز کو وہ سراہ رہے. سر سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خان صاحب اندر رہ کے ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، معافیا مانگ رہے ہیں، لیکن خان صاحب کی طرف سے آ رہا 13 مہینے سے وہ اندر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میرا تو یہاں پہ دل لگ گیا ہے. تو وہ جو ٹویٹ کرتے ہیں خان صاحب ڈیل کر رہے ہیں یا بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کے لیے کیا کہیں گے آپ؟ نہیں دیکھیے بات یہ ہے کہ خان صاحب اگر دیکھا جائے نا، آج بھی اگر بات کی جائے، میں نے کہا کہ بشرا بی بی صاحب اور آپ کی درخواست لگی ہوئی تھی بلز کے حوالے سے، تو انہوں نے کہا کہ اچھا کیا بنا. میں نے کہا جی اس میں آرڈر کے لیے محفوظ ہوا ہے. تو ان کے لیے کوئی یہ نہیں ہوتا کہ فوراً بتاؤ جی کیا بنا ہے، کیوں نہیں کر رہے، مجھے نکالو بات. دیکھیں بات یہ ہے کہ عوام چاہتی ہے، قوم چاہتی ہے، ہم چاہتے ہیں، ساری دنیا چاہتی ہے کہ خان صاحب باہر آئیں، اور اس ملک کو ضرورت ہے خان صاحب کی، اور خان صاحب کی بدولت ملک آگے بڑھ سکتا ہے، اس کے بغیر نہیں بڑھ سکتا. تو ہم اس لیے کہتے ہیں کہ وہ باہر آئیں. لیکن آپ کو پتہ ہی ہے کہ جھوٹے مقدمات بنائے جاتے ہیں، جتنے بنا لیں، لیکن خان صاحب کے حوصلے ماشاءاللہ بلند. اچھا مولانا صاحب کی کوئی ملاقات بھی ایکسپیکٹڈ ہے؟ کیونکہ کچھ عرصہ پہلے ہم نے سنا تھا کہ مولانا صاحب خان صاحب سے ملاقات بھی ڈیالہ میں کر سکتے ہیں. ایسی کوئی ہے چیز؟ خان صاحب نے کوئی خواہش کا اظہار؟ خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے مولانا صاحب اگر ملنا چاہتے ہیں، میرے تک اس وقت تک کوئی ایسی اطلاعات نہیں آئی کہ انہوں نے کوئی اظہار کیا ہو کہ میں ملوں گا. اوور آل اگر وہ ملنا چاہیں تو وہ مل سکتے ہیں، اور خان صاحب مل لیں گے، کوئی اس میں ایشو نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. کوئی اجازت نہیں دیتا. اور آپ دیکھیں 2 سال میں جو چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، جو گھروں میں چھاپے مارے گئے، جو خواتین کے ساتھ سلوک کیا گیا، جو FIRs دی گئی، جو چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، جو کیسز بنائے گئے، اس کی مثال نہیں ملتی. اور سیکنڈ